बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुतवात इलल इक़ाज़ की एक और एपिसोड के साथ आपके साथ मौजूद हूँ। आज इंशाअल्लाह पिछली एपिसोड से ही अपने मौजू को कनेक्ट करते हुए बेदारी के चंद और कदम लेंगे और आज हमारा मौजू है हिफ्ज़ुल लिसान, जुबान की हिफाजत। अपनी बात को मैं एक किस्से से शुरू करना चाहूंगी, जो किस्सा ही आपको काफी कुछ इस मौजू के बारे में बता देगा। एक मर्तबा एक शख्स ने अपने एक हमसाये के बारे में अफवाह ये फैलाई अपने इलाके में कि ये शख्स चोर है। होते होते बात इतनी फैली कि आखिर उसके ऊपर मुकदमा शुरू कर दिया गया। क्योंकि अभी मुकदमा चल रहा था तो उस शख्स को जिसके बारे में ये अफवाह एक शख्स ने उड़ाई थी कि ये चोर है, उसको अरेस्ट कर लिया गया। कुछ अरसे के बाद, जबकि अभी मुकदमा चल रहा था, अभी फाइनल जजमेंट नहीं आई थी, फाइनल फैसला नहीं आया था, इस नौजवान को छोड़ दिया गया। लेकिन जब ये अपने इलाके में वापस आया तो इसको अंदाजा हुआ कि ये यहां पर बहुत बदनाम हो चुका है। आखिर बहुत तकलीफ से कुछ दिन गुजारते हुए जब वो मौका आया कि इसके केस का फाइनल फैसला जज ने सुनाना था, तो जज ने उस शख्स को भी कटहरे में बुलाया, उस बूढ़े शख्स को भी, जिसने सबसे पहले अपने इस पड़ोसी के बारे में ये बात उड़ाई थी, ये अफवाह उड़ाई थी कि ये चोर है। जब जज ने इस बूढ़े शख्स से बात करनी शुरू की तो बूढ़े शख्स ने कहा कि मैंने तो बस चंद कमेंट्स दिए थे इसके बारे में, मुझे क्या मालूम था कि पुलिस इस बंदे को पकड़ कर ले जाएगी। जज ने इस बूढ़े शख्स की बातें सुनकर इस शख्स से कहा कि मैं अपना फाइनल फैसला कल सुनाऊंगा, लेकिन तुम ये काम करो कि जितनी बातें कमेंट्स तुमने इस शख्स के लिए इनिशियली कही थी वो एक कागज पर लिखो और जाने से पहले हमें देकर जाओ। बूढ़े शख्स ने, जो उसको याद आया कि उसने फर्स्ट टाइम अपने हमसाये के बारे में क्या अल्फाज इस्तेमाल किए थे, उसने एक कागज पर लिख दिए। जब जज के हवाले किए गए तो जज ने कहा कि इनकी फोटोकॉपीज करा लें और उसी बूढ़े शख्स से कहा कि जाओ इन फोटोकॉपीज को बाहर जाकर हवा में उड़ा दो। अगले दिन जब जज साहब आए तो बूढ़े शख्स को बुलाया गया और उससे कहा गया कि वो सब कागज जो तुमने कल बाहर बिखेरे थे वो वापस लेकर आओ। बूढ़े शख्स ने कहा, मैं कैसे ला सकता हूं वो सब कागज वापस, वो तो सब बिखर गए। जज साहब ने कहा, जी हां, बिल्कुल इसी तरह तुम्हारे कमेंट्स जो तुम्हारे हमसाये के बारे में बगैर जिम्मेदारी के बोले हुए थे वो भी इसी तरह बिखर गए पूरे इलाके में और उसने इस शख्स की रेपुटेशन को तबाह कर दिया, जिसको कोई फिक्स नहीं कर सकता। बूढ़े शख्स को जज की ये बात सुनकर अपनी गलती का एहसास हो गया और ये कहानी और ये वाकया हमें ये बताता है कि हमें अपनी जुबानों की हिफाजत की बहुत जरूरत होती है, इसलिए कि बिला वजह ये जो एम्ब्रॉयडर्ड सेंटेंसेस, ये जो हम जुमले बना बना कर गॉसिप करते हैं, एक दूसरे के ऊपर कमेंट्स देते हैं, एक दूसरे के लिए बगैर सोचे समझे जुमले बोलते हैं, सच जाने बगैर ये कभी किसी की जिंदगी को तबाह बर्बाद कर सकते हैं, किसी की रेपुटेशन को रुइन कर सकते हैं, किसी की जिंदगी के सुकून को तबाह कर सकते हैं। इसलिए हिफ्ज़ुल लिसान के टॉपिक पर आज हम थोड़ी सी बात करना चाह रहे हैं कि हम कैसे अपनी जुबान की हिफाजत करें कि हमारी जुबान किसी के लिए गॉसिप ना करे, किसी के लिए बगैर सच्चाई के जुमले ना बोले, किसी के लिए मजाक उड़ाने में भी ऐसी गुफ्तगू ना करे जो कल को उस शख्स की इज्जत को तबाह कर दें। गॉसिप को हम सब जानते हैं, यानी कि जब बैठकर गपशप की जाती है यूं ही जस्ट टू पास द टाइम, वक्त गुजारने के लिए। गॉसिप क्या होती है? गपशप, जिसको आप उर्दू में कह सकते हैं। गॉसिप ऐसे नामुनासिब अल्फाज होते हैं जो इंसान किसी की एब्सेंस में इस्तेमाल करता है।
हो सकता है वो झूठ हो सकता है सच हो, लेकिन उस शख्स के प्राइवेट अफेयर्स हों, उसके जाती मामलात हों, और वो शख्स ना चाहता हो कि वो पब्लिक में आए, लेकिन गॉसिप करने वाला उनको पब्लिक में ले आए, उसके उन प्राइवेट मामलात को डिस्कस करे। या गॉसिप में यह भी आता है कि किसी हकीकत को तोड़ मोड़ कर पेश करना। गॉसिप में किसी पर इल्जाम लगाना भी आ जाता है। गॉसिप में किसी इंसान के बारे में सामने वाले को नेगेटिव वाइब्स देना, बुरे अंदाज से उस शख्स का तस्करा करना भी आ जाता है। गॉसिप में, गपशप में किसी की रेपुटेशन, किसी की इज्जत तबाह करना भी आ जाता है। किसी को नामुनासिब नामों से एड्रेस करना भी आ जाता है। बहतान, गीबत, चुगली, ये सब गॉसिप में आ जाते हैं। यानी यूं समझ लें, हम अपनी जुबानों को बगैर कंट्रोल के इस्तेमाल नहीं कर सकते, वरना हमसे बहुत आसानी से गॉसिप हो सकते हैं। तो हिफ्जुल लिसान के लिए अपना एक उसूल अपना लें। यानी जब भी किसी के बारे में आपकी जुबान पर अच्छे अल्फाज नहीं आ रहे, तो आप उन अल्फाज को जुबान पर मत लाइए। वरना होता क्या है कि अगर किसी के बारे में आपकी गुफ्तगू में 1% ईवल भी है, तो वो गॉसिप में आ जाएगा। मिसाल के तौर पर हम अपनी घरेलू जिंदगी में बहुत मर्तबा अपनी जुबान की हिफाजत करने में नाकाम होते हैं और इस तरह की गॉसिप कर जाते हैं। जैसे कि कहना कि मैं तुम्हें अपनी भतीजी के बारे में बताती हूं, मगर तुम उसके लिए दुआ बहुत करना। पता है क्या, दोपहर के 1 बजे सोकर उठती है मेरी बेटी, वो तो रात में 10 बजे ही सो जाती है, सुबह सुबह उठ जाती है। अब कहने को आपने दुआ करने को कहा भतीजी के लिए, लेकिन आपकी पूरी गुफ्तगू में 1% ईवल था ना। आपने जुबान की हिफाजत नहीं की, गॉसिप हो गई, गलती हो गई आपसे। ये अंदाज बता रहा है कि आपने अपनी भतीजी के प्राइवेट मैटर्स को, प्राइवेट अफेयर्स को, जाती मामलात को बाहर निकाल दिया। तो गुफ्तगू करते हुए मोहतात रहना बहुत जरूरी होता है, वरना बहुत जल्दी हम मनफी अंदाज में, नेगेटिव वे में जब किसी को इस तरह से डिस्क्राइब करते हैं, तो हम उसके ऊपर कभी इल्जाम लगा देते हैं, कभी बहतान लगा देते हैं, कभी गीबत कर लेते हैं और कभी चुगली कर लेते हैं, और इससे हमारा अपना किरदार डैमेज होता है। आज जिस वक्त का हम हिस्सा हैं, इसमें मसला यह हो गया कि हमने गलत तरीकाकार को, रॉन्ग मेथड्स को, चुगली को, बहतान को, स्लैंडर को, गीबत को, नमीमा को, हमने इनको फैंसी टाइटल दे दिया। यानी फैंसी टाइटल का मतलब मैं क्या कहना चाह रही हूं कि जैसे हम तो एक्सप्रेस कर रहे हैं अपनी दिल की फीलिंग्स आपके साथ, फैंसी वर्ड्स हम क्या इस्तेमाल करते हैं, भाई आई वॉज जस्ट शेयरिंग, आई वॉज जस्ट वेंटिंग, मैं तो सिर्फ अपने दिल को हल्का कर रही थी। पॉइंट क्या है, किसी पर इल्जाम लगाकर और उसकी इज्जत के साथ खेलकर हम वेंट आउट नहीं कर सकते, हम दिल को हल्का नहीं कर सकते। खवातीन गुफ्तगू करते हुए बड़े आराम से शौहर के लिए कह देती हैं, कहां सुनते हैं मेरी, ये क्या आपने शौहर की तारीफ की या इसमें 1% उनकी बुराई शामिल है। गुफ्तगू करते करते अपनी फ्रेंड्स के साथ बीवियां कह जाती हैं, तुम्हें पता है ना मेरे शौहर तो मेरी एक भी नहीं मानते, अपनी मर्जी करते हैं। तुम्हें तो मालूम है तौबा कितना गुस्सा करते हैं। इन लॉज में बैठे हों या मैके में बैठे हों, तो खवातीन बगैर सोचे समझे शौहरों के बारे में कह देती हैं, अरे अरे आपको नहीं मालूम, बड़े समझदार हैं। ये अंदाज सिर्फ 100% तारीफ नहीं है, इस अंदाज में 1% ईवल है। और अगर आपको मालूम ही नहीं हो रहा, तो आप तो बगैर सोचे समझे गलती का शिकार हो रहे हैं। जुबान का इस्तेमाल बहुत मोहतात से करना होता है, बहुत आराम से। बाज़ औक़ात कजन्स आपस में बैठी होती हैं, उनमें से एक अपनी भाभी के लिए कह देती है, भाई लगता है इनको मेरा आना पसंद नहीं आता। अब ये अंदाज़े गुफ्तगू किसी थर्ड पर्सन के सामने भाभी के लिए कोई अच्छी रेपुटेशन तो क्रिएट नहीं करेगा। भाई के बच्चों के लिए आपस में बहन भाई बोलते हैं, भाई मजाल है पहले आकर सलाम कर लें, हर वक्त गेम्स खेलते रहते हैं। ये हमारे वो रोजमर्रा के जुमले हैं जिसको हमने मोहतात होकर बोलना होता है और हम एहतियात के बगैर बोल जाते हैं, और हमें अंदाजा भी नहीं होता, कभी हम झूठ, कभी हम एग्जैजरेशन,
کبھی ہم بات کو بہت بڑھا چڑھا کر کبھی غیبت، سلینڈر، الزام میں خود کو انوالو کر لیتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جامع الترمذی میں حدیث آتی ہے، آپ نے فرمایا ان المرء لیتکلم بالکلمات لا یرا بها بأسا، انسان کلام کرتا ہے بالکل ہارملیس سمجھ کے، یہوی بها فی النار 70 خریفا، جبکہ وہ کلام اس کو 70 سال جہنم کی گہرائی میں گرا دیتا ہے۔ یہ ہے وہ انداز کہ انسان سوچے سمجھے بغیر اپنی زبان کا استعمال کرے، اور اس کو اندازہ بھی نہ ہو کہ وہ کیئرلیسلی کسی کے لیے جھوٹ بول دے، کسی پر الزام لگا دے، کسی کی غیبت کر دے، کسی کی چغلی کر دے۔ سورۃ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 36 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ إِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ أُولَئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا، انسان ذمہ دار ہے، انسان رسپانسبل ہے، جو وہ سنے، دیکھے اور یقین کرے۔ یقیناً تمہاری سماعت، بصارت اور تمہاری عقلوں کا تم سے سوال کیا جائے گا۔ تو بہت سوچ سمجھ کر ہمیں گفتگو کرنی ہوتی ہے۔ جہاں بیان کی طاقت ایک نعمت ہے، جہاں اس کو ہم نے سیکھا تھا کہ اس کو ذمہ داری سے استعمال کرنا ہوتا ہے، وہاں اسی ذمہ داری کو سمجھتے ہوئے ہم اپنے آس پاس لوگوں کے لیے نامناسب الفاظ استعمال نہیں کر سکتے، ورنہ ہمیں اندازہ بھی نہیں ہوگا اور یہ نامناسب الفاظ ہماری نیکیوں کو کھا جائیں گے۔ یہ نامناسب الفاظ ہماری نعمت کا مس یوز ہوں گے، یہ نامناسب الفاظ ہمیں اندازہ نہیں ہوگا، ہمیں گناہوں میں انوالو کر دیں گے۔ تو بہت کیئرفل رہیے اپنے الفاظ، اپنے جملوں میں، اپنے زبان کی انٹیگریٹی کو، اپنے زبان کے مقام کو پہچانیے۔ ہم بغیر ذمہ داری کے گفتگو نہیں کر سکتے، ورنہ لوگوں کی زندگیاں، ان کی ریپوٹیشنز، ان کے ریلیشن شپس تباہ ہو جاتے ہیں۔ بعض اوقات خاندانوں میں ایک دو ایسے احمق ہوتے ہیں جو چند مزید احمق لوگوں سے گوسپ کرتے ہیں اور خاندانوں کا شرازہ بکھر جاتا ہے۔ نہ آپ اور میں گوسپ کر سکتے ہیں، نہ آپ اور میں گوسپ سن سکتے ہیں۔ کیا جواب دیں گے روز محشر اپنے رب کو؟ یہ جو ہم خاندانوں میں بیٹھ کر خود کو مظلوم ظاہر کر کے دوسروں کی شکایتیں کرتے ہیں، دوسروں پر الزام لگاتے ہیں، زندگی میں ایسے خود کو مظلوم شو کرنے والے قیامت کے دن ظالم کے ٹائٹل کے ساتھ رب کے سامنے موجود ہوں گے۔ وہ جن کی زبانوں نے خاندانوں میں شر کی شکل میں ہڈن میسجز دے دیے اور ایسا شر پھیلا کہ محبتوں کو تار تار کر دیا۔ اور یہ بیان کی قوت تو ہمیں دی گئی تھی کہ ہم زندگیوں کو سنوارتے، رشتوں کو سنوارتے، لوگوں میں اصلاح کراتے، لوگوں میں صلح کراتے، لوگوں کے دلوں کو جوڑتے، لوگوں کو ایک دوسرے کی طرف مائل کرتے۔ ہم اسی زبان کا ایسا استعمال کریں کہ خاندان پھٹنا شروع ہو جائے، تو کیا کیا ہم نے اپنی زندگی کے ساتھ؟ کیا کیا ہم نے اپنی زبان کی نعمت کے ساتھ؟ کیا کیا ہم نے اپنی بیان کی قوت کے ساتھ؟ اگر کسی کی تعریف نہیں کر سکتے نا تو زبان کو تھام لیں، خاموش رہنا سیکھیں۔ جبھی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک عمل کرنے کو کہا ہے۔ اچھی بات نہیں کہہ سکتے تو خاموش ہو جاؤ۔ حدیث نبوی ہے، صحیح مسلم اور صحیح بخاری میں آتی ہے، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر، تم میں سے جو اللہ اور روز آخر پر ایمان رکھتا ہے، فلیقل خیرا، تو چاہیے کہ اچھا کہے، او لیصمت، ورنہ بہتر ہے کہ خاموش رہے۔ یہ جو ہمیں بغیر سوچے سمجھے بولنے کی عادت ہو گئی ہے نا، ہمیں اپنے الفاظ اور اپنی زبان اور اپنے جملوں کو بہت کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ سے دعا مانگیے کہ اللہ میرے ہونٹوں پر ایک ایسا پہرے دار بٹھا دے جو مجھے غلط نامناسب الفاظ زبان سے ادا نہ کرنے دے۔ اسی طرح ایک دوسرے کے لیے ہمیں ایک اچھا خیر خواہ دوست بن کر پہرے دار بننا ہے، تو نہ گوسپ کرنی ہے، نہ اپنی زبان سے کسی کے لیے نامناسب الفاظ ادا کرنے ہیں، اور نہ خاموشی سے بیٹھ کر جب ہمارے سامنے کوئی کسی کے بارے میں نامناسب بات کہہ رہا ہو تو ہم نے سننا ہے۔ اس کا طریقہ کیا ہے کہ ہم کسی کے بارے میں نامناسب الفاظ نہ سنیں؟
طریقہ یہ ہے کہ جب آپ کے سامنے یوں کسی کی عزت کا جنازہ نکالا جائے تو خاموش مت رہیے، بلکہ اس انسان کی جو خوبی آپ جانتے ہیں وہ بیان کرتے ہیں، یا کہہ دیجئے کہ دیکھیں اس وقت وہ ہمارے سامنے موجود نہیں ہیں تو بہتر ہے کہ ہم ان کو اس انداز میں یاد نہ کریں، ورنہ یہ چیز گناہ بن جاتی ہے۔ یاد رکھیے، خاموشی سے کسی کی غیبت کو سنتے جانا بھی ہمیں گناہ میں انوالو رکھ سکتا ہے۔ کسی کے جھوٹ کو سنتے جانا یہ ہمیں بھی کسی نہ کسی کیپیسٹی میں خطا کار بنا سکتا ہے۔ کسی کے بارے میں نامناسب الفاظ کہے جا رہے ہوں اور ہم چپ کر کے سنتے رہیں، یہ ہمیں بھی ایک کمزور انسان بنا سکتا ہے۔ سورۃ الفرقان کی آیت نمبر 72 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، مومنین کی صفت ہے وَالَّذِينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ، اور وہ لوگ جو کہ کبھی بھی جھوٹ کا ساتھ نہیں دیتے، کبھی بھی جھوٹی گواہی نہیں دیتے، وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا، اور اگر وہ یوز لیس چیزوں کے پاس سے گزرتے بھی ہیں، سینس لیس باتوں کے پاس سے گزرتے ہیں تو بڑی ڈگنیٹی کے ساتھ گزرتے ہیں۔ اگر آپ کے سامنے کوئی کسی کی برائی کر رہا ہے، آپ جس کی برائی کی جا رہی ہے اس کی تعریف کرنا شروع کر دیں یا ٹاپک کو چینج کر دیجئے، خاموشی سے سنتے مت جائیے۔ ہاں، جب آپ سامنے والے کے ساتھ ٹاپک کو تبدیل کریں تو اس کی عزت نفس کا بھی خیال رکھیے، اور یہ ایک میچور رویہ ہے جس کو اڈاپٹ کر کے ہم اپنی زبان کی حفاظت بھی کر سکتے ہیں اور انشاءاللہ معاشرے میں خیر کو بھی عام کر سکتے ہیں۔ تو بیداری کے چند قدم انشاءاللہ ہم اس موضوع حفظ اللسان کے تھرو جو لیں گے، ہم انشاءاللہ سوچ سمجھ کر اپنی زبان سے کسی کے بارے میں بات کہیں گے، جتنی بات ہے اتنی ہی کہیں گے، اگر ضرورت ہوگی تو کہیں گے، ورنہ خاموش رہیں گے۔ جب کوئی دوسرا ہمارے سامنے کسی کی عزت کو پامال کرے گا تو ہم یا تو موضوع بدل دیں گے یا ہم محبت اور عزت اور ادب کے ساتھ سامنے والے کا ذہن اس طرح ڈائیورٹ کریں گے کہ جس کی برائی وہ کر رہا ہے ہم اس کی اچھائی بیان کرنے لگ جائیں۔ کتنی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم جب کچھ نامناسب اپنی زبان سے کہہ دیتے ہیں تو جسٹ کہنے کے بعد ہمیں احساس ہوتا ہے کہ اوہ مجھے ایسا نہیں کہنا چاہیے تھا، یا کسی کے بارے میں نامناسب بات کہنے کے بعد اندازہ ہوتا ہے کہ مجھے نہیں کہنا چاہیے تھا، مجھے ان کا تذکرہ اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تو بجائے اس کے کہ ہم کہنے کے بعد شرمندہ ہوں، زبان سے نکلی ہوئی بات واپس نہیں لائی جا سکتی۔ اس قصے کو اپنے سامنے رکھیں جس سے میں نے اپنا موضوع شروع کیا تھا۔ ایک دفعہ کسی کے بارے میں ایک نامناسب بات کہہ دی، اب نہ جانے وہ کس شکل میں اپنا اینڈ پروڈکٹ کریٹ کرے گی۔ تو بہت احتیاط کے ساتھ الفاظ کا استعمال ایک انسان کو میچور انسان بناتا ہے، اور یہ یاد رکھیے گا کہ اس کوشش میں 100% ایفیشینٹ ہم فوراً نہیں ہو جاتے، کبھی کبھی ہمیں بار بار پریکٹس کرنی ہوتی ہے، کبھی زبان سلپ کر جاتی ہے۔ توبہ کر لیں، اصلاح کر لیں اور دوبارہ سے ایک اچھا انداز گفتگو، میچور انداز گفتگو، محبت والا انداز گفتگو، پرخلوص رہ کر بات کرنے والا انداز گفتگو اپنا لیجئے۔ اللہ تعالی ہمیں ایمان کی مضبوطی عطا فرمائے کہ ہم اپنی زبانوں کی اور زبان سے ادا ہونے والے الفاظ کی حفاظت کر سکیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ ان الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا۔ والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا۔